बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं फैज़ान रिजवी और आप मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पे देख रहे हैं। आज 8 मार्च 2023 है, दिन है जी वेंसडे, बुध का। बेलारूस के सरबराह अलेक्जेंडर लुकाशेंको ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान यूक्रेन के सदर व्लादिमीर ज़ेलेंस्की को मुखातिब करते हुए कहा, घटिया शख्स। इतने सख्त अल्फाज अलेक्जेंडर लुकाशेंको ने क्यों इस्तेमाल किए? यही नहीं बल्कि इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान मजीद भी कुछ उन्होंने गैर सफारती ज़बान इस्तेमाल की यूक्रेन के सदर व्लादिमीर ज़ेलेंस्की को मुखातिब करते हुए, क्योंकि मिन्स्क के अंदर जो एयर बेस है उसके ऊपर जो रूसी तैयारे पर ड्रोन हमलों का मामला था उसकी तहकीकाती रिपोर्ट सामने आई है, जिस पर बेलारूस के सरबराह आग बगूला हो गए। यूक्रेन के सदर को मुखातिब करते हुए डिटेल्स उस तहकीकाती रिपोर्ट की और बेलारूस के सरबराह की प्रेस कॉन्फ्रेंस की डिटेल्स आपके सामने रखूंगा। तहकीकाती रिपोर्ट तो एक और भी सामने आई है जिसका इंतजार ना सिर्फ रशिया, ना सिर्फ यूक्रेन, यूरोप बल्कि पूरी दुनिया को है, क्योंकि वो तहकीकाती रिपोर्ट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये आपको नज़र आ रहा होगा, आपको याद होगा 26 सितंबर 2022 का दिन था जब रशिया से जर्मनी और फिर पूरे यूरोप को रशियन गैस प्रोवाइड करने वाली ये नॉर्ड स्ट्रीम 1 और 2 धमाकों से तबाह हो जाती हैं। 27 सितंबर को मजीद धमाके और 29 सितंबर को मजीद धमाके होते हैं इन्हीं दो नॉर्ड स्ट्रीम 1 और 2 गैस पाइपलाइंस के ऊपर। इस तरह से रशिया और यूरोप का जो एनर्जी का ताल्लुक है वो टूट जाता है। कौन था इन धमाकों के पीछे? अभी तक ये एक बहुत बड़ा सवाल है, लेकिन इसी सवाल के जवाब में ये राज भी पोशीदा है कि जो भी था वो वही था जिसने रूस और यूक्रेन की जंग छिड़वाई, जिसने यूरोप और रशिया का ताल्लुक तोड़वाया, जो रशिया को महरूम, आइसोलेट और उसकी इकोनॉमी को टारगेट करना चाहता है, जो यूरोप को ये चाहता है कि यूरोप रशिया की एनर्जी पर रिलाई ना करे और मेरी तरफ मुड़ मुड़ कर देखे। तो वो एक ही मुल्क था जिसने इन गैस पाइपलाइंस को भी टारगेट किया, वही मुल्क था जो रूस और यूक्रेन की जंग का सबब भी है। तो इस तहकीकात में बहुत सारे राज भी दफन हैं, बहुत सारे सवालात के जवाबात भी इन्हीं तहकीकात के अंदर मौजूद हैं। खैर, बच्चे को भी समझ आ जाती है, अगर यूरोपियन कंट्रीज, जो यूरोपियन कबूतर हैं, वो अमरीकी बिल्ले को देखकर आंखें बंद ना करें तो इन धमाकों की तहकीकात की बहरहाल ज़रूरत नहीं है। खैर, सितंबर के बाद शक गया दो ममालिक पर। एक तो उस मुल्क पर जिसे मदद इमदाद मिल रही थी यूरोप से और सर्दियाँ आने वाली थी, सितंबर का महीना था और यूरोप जो है वो तिलमिला रहा था कि हम अपनी सर्दियां रशिया की एनर्जी के बगैर कैसे गुजारेंगे। तो एक मुल्क जिस पर शक गया वो था यूक्रेन के। यूक्रेन हो सकता है जिसने तकरीब कारी की ताकि यूरोप उसकी मदद इमदाद बंद ना करे, रशिया के साथ ताल्लुकात को सर्दियों से डर कर बहाल ना करे। तो यूक्रेन के ऊपर पहला शक जाता है और दूसरा शक जाता है इन सब के दादा अमेरिका के ऊपर, जिसे इस एक तीर से बहुत सारे फायदे मिल रहे थे। इस एक तीर से जो यूरोप है उसकी एनर्जी पर रिलायंस भी ख़त्म हो जाती, रशिया भी महरूम हो जाता, यूरोप का जो बिजनेस है वो अमेरिका भी शिफ्ट होने लग जाता, यूरोप एनर्जी के लिए और दीगर जो अपने मामलात हैं उनके लिए रशिया की जगह अमेरिका की जानिब देखने लग जाता। और इसी तरह के रद्दमल का इजहार किया था इन धमाकों के बाद एंटनी ब्लिंकन ने। एंटनी ब्लिंकन की जो ट्वीट थी, ऐसा लग रहा था कि वो खुशी का इजहार कर रहे हैं। उन्होंने कहा बहुत अच्छा हुआ, जो भी हुआ, जो भी है इसके पीछे, लेकिन ये हुआ बहुत अच्छा है। ये गोल्डन चांस है यूरोप के लिए कि वो रशिया की एनर्जी पर अपनी रिलायंस को ख़त्म कर सकता है और यूरोप को अब इन धमाकों के बाद इस बात पर फोकस करना चाहिए कि हम रशिया के ऊपर डिपेंडेंट ना रहें। खैर, तहकीकात बहुत ज़रूरी थी क्योंकि ये कोई आम मामला नहीं था, ये एनर्जी टेरर था जिसका मुतालबा रशिया की जानिब से भी सामने आया, जर्मनी, यूरोप और नेटो ममालिक की जानिब से भी सामने आया। नेटो के चीफ स्टोल्टनबर्ग ने इन धमाकों के फ़ौरन बाद रशिया पर इल्ज़ाम धरते हुए कहा कि इसके पीछे तखरीब कारी है रशिया की। रशिया ने जवाब देते हुए कहा कि हमारी गैस, हमारी पाइपलाइन, हमारा बिजनेस, हमारा रेवेन्यू, हम पागल हैं कि हम इस गैस पाइपलाइन को धमाकों से उड़ा दें। इस गैस पाइपलाइन पर धमाकों की तहकीकात होनी चाहिए। तहकीकाती टीम बनाई गई क्योंकि जो धमाके हुए थे ये हुए थे डेनमार्क और स्वीडन के पानियों के करीब, यानी कि उनके इकोनॉमिक जोन के करीब। तो जो इन्वेस्टिगेटिव टीम बनाई गई वो बनाई गई स्वीडन, डेनमार्क और जर्मनी को मिलाकर ये इन्वेस्टिगेटिव टीम बनाई गई, जिसमें रशिया को या रशिया के नुमाइंदों को, जिसकी गैस पाइपलाइन है, जिसकी गैस है, उसे
शामिल नहीं किया गया, तो यहीं से पहला शक चला जाता है कि कुछ छुपाने की कोशिश कर रहे हैं। रशिया मुतालबा करता रहा कि जंग एक तरफ रहने दो, लेकिन इन तहकीकात के अंदर हमें भी शामिल किया जाए, लेकिन रशिया का मुतालबा आज तक तस्लीम नहीं किया गया। बहरहाल इन्वेस्टिगेशन जारी है, टुकड़ों की शक्ल में इन्वेस्टिगेशन जारी है कि इन धमाकों के पीछे एक्चुअली था कौन। 2 हफ्तों कबल एक रिपोर्ट सामने आई और उस रिपोर्ट में अमेरिका को मुर्दे इल्ज़ाम ठहराया गया। टाइम्स की रिपोर्ट थी जिसमें ये कहा गया कि अमेरिका इन धमाकों के पीछे था। अभी ये बात जो है वो बहुत ज़्यादा खबरों में भी आई। रशिया भी इस बात को आलमी इदारों तक लेकर गया कि जिस तरह की रिपोर्ट द टाइम्स के सामने आई है तो इस पर कान धरे जाएं। जो इन्वेस्टिगेशन है वो एक इंटरनेशनल टीम बनाई जाए और इस बात को इन्वेस्टिगेट किया जाए कि क्यों अमेरिका नॉर्थ स्ट्रीम 1 और 2 को नुकसान पहुंचाना चाहता है। क्योंकि इसका मतलब ये है कि अगर अमेरिका नॉर्थ स्ट्रीम 1 और 2 को नुकसान पहुंचाना चाहता है तो इसका मतलब ये है कि अमेरिका रशिया, ना सिर्फ रशिया बल्कि यूरोप को भी नुकसान पहुंचाकर बहुत सारा फ़ायदा खुद हासिल करना चाहता है। तो इस बात की इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए। अभी ये मामला जो है वो यूरोप के अंदर और रशिया के अंदर और दुनिया भर के अंदर डिस्कस हो ही रहा था कि गुज़िश्ता रोज़ एक और तहकीकाती रिपोर्ट सामने आ गई। तो दूसरी तहकीकाती रिपोर्ट सामने आई है वो है जर्मनी की तहकीकाती रिपोर्ट। पॉलिटिको में ये शाया हुई, न्यूयॉर्क टाइम्स के फ्रंट पेज के ऊपर ये तहकीकाती रिपोर्ट जो है वो शाया हुई इंटरनेशनल मीडिया पर। इस वक्त ये तहकीकाती रिपोर्ट मौजूद बहस बनी हुई है और इस तहकीकाती रिपोर्ट में कहा गया कि ये जो नॉर्थ स्ट्रीम 1 और 2 पर ब्लास्ट हुए, ये हमारी तहकीकात ये कहती हैं कि ये यूक्रेनी थे। 5 थे, इनमें से एक खातून थी, 4 बंदे थे, एक ड्राइवर था, 2 जो हैं वो गोताखोर थे बड़े एक्सपर्ट किस्म के, और 2 जो हैं और टीम मेंबर थे। 5 थे टोटल। उन्होंने जर्मनी की एक पोर्ट से एक वहाँ से कश्ती ली और जिस बंदे से कश्ती ली वो यूक्रेनी था और फिर इन्होंने यहाँ से सफ़र किया और वहाँ जाकर बम नस्ब किए, जो मर्जी किया। ये जर्मनी की तहकीकाती रिपोर्ट में मुकम्मल तौर पर यूक्रेन के तकरीबकारों को मुर्दे इल्ज़ाम ठहराया गया है नॉर्थ स्ट्रीम के इन धमाकों पर। और इस पर यूक्रेन का रद्द-ए-अमल सामने आया। यूक्रेन ने कहा कि हम बिल्कुल भी नहीं थे, हमने नॉर्थ स्ट्रीम की गैस पाइपलाइंस को धमाकों से तबाह नहीं किया और इस बात की इन्वेस्टिगेशंस मुकम्मल होनी चाहिए कि नॉर्थ स्ट्रीम को किसने नुकसान पहुंचाया। रशिया की जानिब से भी रद्द-ए-अमल सामने आया। रशिया ने कहा कि बेटा इतने चालाक बनने की ज़रूरत नहीं है, तुमने ये तहकीकाती रिपोर्ट इस तरह से फैलाकर इंटरनेशनल मीडिया पर लाकर तुम तवज्जो हटाने की कोशिश कर रहे हो उस तहकीकाती रिपोर्ट से जो 2-3 हफ्तों कबल सामने आई, जिसमें एक्चुअली कौन है तकरीबकार उसका नाम लिया गया और उस पर ही तहकीकात का फोकस जो है वो उसी पर रहना चाहिए। एक बार फिर से रशिया ने मुतालबा किया कि इन्वेस्टिगेटिव टीम में हमें शामिल किया जाए, वरना ये जो इन्वेस्टिगेटिव टीम है ये बिल्कुल बायस्ड नज़र आएगी। और उस रिपोर्ट के अंदर जो 2-3 हफ्तों कबल शाया हुई द टाइम्स में, उसमें ये कहा गया, ये ममालिक बताए गए, नॉर्वे, स्वीडन, डेनमार्क और अमेरिका, ये इनकी चाल थी और इन्हीं 2 ममालिक के पानियों के अंदर ये चाल चली गई। नॉर्वे इस चाल के अंदर जो है वो शामिल था। उस तहकीकाती रिपोर्ट में कहा गया कि 4 बंदों की टीम थी, इन्होंने तकरीबकारी प्लान की और ये धमाके किए ताकि रशिया और यूरोप का एनर्जी का ताल्लुक टूट जाए। रशिया ने अब यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल से भी रुजू किया है और वहाँ पर ये मुतालबा किया है कि इस बात की एक इंटरनेशनल तहकीकाती टीम बनाई जानी चाहिए, जिस पर अभी तक रशिया का वो मुतालबा एक्सेप्ट नहीं हुआ। लेकिन ये कहा जा रहा है यूनाइटेड नेशंस के चीफ जो इस वक्त यूक्रेन के दारुल हुकूमत कीव के अंदर मौजूद हैं, वो ग्रेन की एक्सपोर्ट की डील को एक्सटेंड करने के मामले पर यूक्रेन के सदर से बातचीत करने आए हैं। बहरहाल यूनाइटेड नेशंस की जानिब से ये रद्द-ए-अमल सामने आया कि मार्च के लास्ट वीक्स के अंदर रशिया की इस डिमांड पर कान धरे जाएंगे और एक इंटरनेशनल तहकीकाती टीम जो है वो बनाने पर मशावरत की जाएगी कि नॉर्थ स्ट्रीम की गैस पाइपलाइंस को किसने टारगेट किया। बहरहाल ये जो जर्मनी की इन्वेस्टिगेटिव रिपोर्ट है इसको रशिया ने भी यूक्रेन ने भी मुस्तरद कर दिया है और जो पहली तहकीकाती रिपोर्ट है उस पर फोकस रखने का मुतालबा रशिया की जानिब से किया गया है। और रशिया ने ये भी कहा कि ये सारे मिले हुए हैं, एक ही पार्टी है, जर्मनी हो, चाहे ये नॉर्वे हो, डेनमार्क हो या स्वीडन हो, अमेरिका, ये सब एक ही जत्था है ज़ाहिर है। तो अब ये यूक्रेन पर इल्ज़ाम धर के हमारी तवज्जो और पूरी दुनिया की तवज्जो इस बात से हटाना चाहते हैं
کہ اصل تخریب کار ہے کون جو اس طرح کے کندھوں کو استعمال کرتا ہے۔ ڈونباس کا کندھا، کرائمیا کا کندھا استعمال کیا، یوکرین کا کندھا استعمال کیا رشیا کو ڈیمیج کرنے کے لیے، نارڈ سٹریم کا کندھا استعمال کیا یورپ اور رشیا کے تعلقات کو ڈیمیج کرنے کے لیے، تائیوان کا کندھا استعمال کیا جاتا ہے چائنا کی اکانومی کو ڈیمیج کرنے کے لیے۔ تو اصل تخریب کار رشیا نے کہا کہ اس پر فوکس رکھا جائے، اور اس طرح کی تحقیقاتی رپورٹ جو ہیں پروپیگنڈا تحقیقاتی رپورٹ، انہیں ہم ردی کی ٹوکری میں ڈالتے ہیں، اور ہمارا آپریشن اسی طرح یوکرین کے اندر جاری رہے گا جب تک یوکرین اور یورپ جو ہیں انہیں احساس نہیں ہو جاتا، ان کی آنکھیں نہیں کھل جاتی کہ جو بلہ ہے امریکی بلہ یہ کیا کرنا چاہتا ہے یورپ کے ساتھ۔ اب یورپ کو آہستہ آہستہ اس بات کا احساس ہو رہا ہے۔ یورپ، فرانس کے صدر ایمینوئل میکرون، جرمنی کے چانسلر اولاف شالز اور اب یورپین یونین کی چیف بھی وائٹ ہاؤس میں جو بائیڈن سے ملاقات کریں گے، اور ملاقات کا ایک ہی مقصد، ان تینوں ملاقاتوں کا مقصد ایک ہی ہے کہ امریکہ یورپ کی کمپنیوں کو جو کہ یورپ کو چھوڑ کے بھاگ رہی ہیں انہیں اپنی جانب راغب کیوں کر رہا ہے۔ تو اس بات کا جواب بھی وہیں پر نارڈ سٹریم والی تحقیقات کے اندر ہے کہ امریکہ نے ایک تیر سے کم از کم کوئی 10 شکار امریکہ نے کھیلے ہیں، اور یہ وہ تیر تھا کہ یورپ اور رشیا کے تعلقات جو ہیں وہ کھٹائی میں پڑ جائیں اور یورپ رشیا پر ریلائی کرنا چھوڑ دے، ڈیپینڈ کرنا چھوڑ دے، اور میری طرف دیکھے میرے پاس بہت گیس ہے، میرے پاس بہت تیل ہے، میرے پاس بہت سارے ایلائز ہیں، میں تمہیں دوں گا، میں دادا ہوں۔ تو یہ مقصد تھا امریکہ کا، جس کا اب رشیا نے کہا ہے کہ جب تک ان ممالک کو امریکہ کے مقاصد صحیح طرح سمجھ نہیں آ جاتے، ان کی آنکھیں نہیں کھل جاتی، تب تک میں یوکرین کے اندر اپنا یہ آپریشن جاری رکھوں گا۔ تو ان سائڈ یوکرین، ایسٹرن سائڈ پر بھی اور سدرن سائڈ پر بھی انٹینس قسم کی لڑائی جاری ہے۔ یوکرین کے علاوہ جو گرد و نواح کے ممالک ہیں ادھر بھی بہت زیادہ ٹینشنز ہیں۔ بیلاروس کے سربراہ الیگزینڈر لوکاشینکو نے پریس کانفرنس کی، وہ چائنا کے 3 روزہ دورے پر تھے، اور اس دورے سے قبل دھماکے ہوئے تھے، ڈرون حملے ہوئے تھے منسک کے اندر، بیلاروس کے دارالحکومت کے اندر۔ روسی طیارہ، اسے اچھا خاصا نقصان پہنچا تھا، A-50U جو طیارہ تھا رشیا کا، اسے نقصان پہنچا تھا۔ تو بیلاروس کے سربراہ نے چائنا سے واپس آنے کے بعد تحقیقات کو حتمی شکل دینے کے آرڈرز جاری کر دیے تھے۔ اب تحقیقات مکمل ہونے کے بعد بیلاروس کے سربراہ آئے میڈیا کے سامنے، اور انہوں نے یوکرین کے صدر کو مخاطب کرتے ہوئے کہا، گھٹیا شخص، یوکرین کے صدر کو مخاطب کرتے ہوئے بیلاروس کے سربراہ نے کہا کہ تم میرے ساتھ باتیں کر رہے تھے کہ ہمیں ایک دوسرے پر حملہ نہیں کرنا، اور اس معاملے میں تم چاہتے تھے کہ ہم ایک معاہدہ بھی دستخط کریں، ایک ڈاکیومنٹ پر بھی سائن کریں، اور میں نے یوکرین کے صدر کو کہا، بیلاروس کے سربراہ کہہ رہے ہیں کہ میں نے یوکرین کے صدر کو کہا کہ ٹھیک ہے، تم ہمارے اوپر حملہ نہ کرنا، ہم بھی تمہارے اوپر حملہ نہیں کریں گے، نہ ہی ہم رشیا کو تب تک راستہ پرووائڈ کریں گے جب تک ہمیں تمہارے سے کوئی خطرہ محسوس نہیں ہوتا۔ تو ایک جانب یوکرین کے صدر انہوں نے کہا کہ اس طرح کی باتوں میں میرے ساتھ مصروف تھے، اور دوسری جانب انہوں نے کیا کیا؟ بیلاروس کے سربراہ نے کہا کہ جو منسک کے اندر ڈرون حملے ہوئے تھے یہ یوکرین کے صدر کے آرڈرز پر ہوئے، اور جو بندے ان دھماکوں، ان حملوں کے اندر ملوث تھے ان میں سے زیادہ تر یوکرینی تھے، جو کہ ہمیں پتہ ہے کہ کون سا بندہ کہاں پر بیٹھا ہوا ہے، اور ہم انسائیڈ کنٹری بھی اور آؤٹ سائڈ کنٹری، بارڈر کے اس پار یعنی کہ یوکرین کے اندر بھی اگر وہ بندے بیٹھے ہوئے ہیں تو وہ سن لیں کان کھول کر، اگر وہ میری پریس کانفرنس سن رہے ہیں تو ہم انہیں نہیں چھوڑیں گے، یہ بیلاروس کے سربراہ نے کہا۔ یعنی کہ تحقیقاتی رپورٹ مکمل ہو گئی۔ بیلاروس کے سربراہ نے یوکرین کے صدر پر الزام عائد کرتے ہوئے کہا کہ یوکرین کے صدر کے آرڈرز پر یہ تخریب کاری اور رشیا کے طیارے کو نشانہ بنایا گیا، اور اس کا بدلہ ہم لیں گے۔ لیکن ساتھ ہی بیلاروس کے سربراہ نے کہا کہ اگر یوکرین سمجھتا ہے کہ وہ اس طرح کے حربوں سے بیلاروس کو اس جنگ کے اندر دھکیل سکتا ہے تو ہم آپ کو بتا دیں کہ ہم اتنے بھی بھولے نہیں، ابھی ہم اس جنگ کا حصہ نہیں بنیں گے، ہم اپنی جو کارروائی ہے وہ قانونی انداز سے کریں گے۔ لیکن ساتھ ہی بیلاروس کے سربراہ نے یوکرین کو وارن بھی کیا کہ اس طرح کی حرکتوں سے باز رہے، اس سے پہلے کہ ہم رشیا کے ساتھ اس جنگ میں شامل ہو جائیں۔ یہ جو 2 تحقیقاتی رپورٹ ہیں وہ دونوں جو ہیں وہ یوکرین کے خلاف آئی ہیں۔ یوکرین نے دونوں تحقیقاتی رپورٹس کو مسترد کیا ہے۔ بیلاروس والی جو تحقیقاتی رپورٹ ہے وہ تو مکمل طور پر یوکرین کی ہی سازش اور یوکرین کی ہی تخریب کاری ہے۔ صرف یوکرین نہیں بلکہ یہ جو سارا جتھا ہے ہائی ناس کا، یہ سارے ملے ہوئے ہیں، یہ طرف ہو یا پھر نارڈ سٹریم کا معاملہ ہو، تمام جگہ پر ان سب کی ملی بھگت ہے جو رشیا کو بہت اچھی طرح سے معلوم ہے۔ رشیا عالمی فورمز پر بھی اپیل کر رہا ہے، نارڈ
اسٹریم کے معاملے کی تحقیقات کے لیے، اور مختلف دروازے رشیا کی جانب سے کھٹکھٹائے جا رہے ہیں، لیکن ہر دروازے کے اندر جیسے یونائٹڈ نیشن سیکورٹی کونسل کے اندر پرماننٹ ممبرز جو ہیں وہ چائنا اور رشیا کے علاوہ امریکہ اور اس کے پٹھو بھی ہیں، تو پھر رشیا کا جو مطالبہ ہے عالمی تحقیقات کنڈکٹ کروانے کا، کیا ان کے ہوتے ہوئے وہ مطالبہ یونائٹڈ نیشن سیکورٹی کونسل منظور کرے گی؟ اور اگر انویسٹیگیشنز کروائی بھی جاتی ہیں تو انہیں بھی ظاہر ہے بائسڈ رکھا جائے گا، جو کہ بائسڈ رکھنے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور ایکچوئل تخریب کار ہے اس سے نظریں ہٹی رہیں یورپ کی بھی اور پوری دنیا کی۔ یہ نہ ہو کہ امریکہ کا اچھا خاصا بنا بنایا گیم جو ہے وہ خراب ہو جائے، لیکن یورپ اگر تھوڑی سی عقل کرے، جیسے ہنگری، سربیا اور دیگر ممالک ہیں، وہ تھوڑے سے انہوں نے عقل کے ناخن لیے ہوئے ہیں اور انہیں صاف نظر آ رہا ہے کہ تخریب کاریاں کس کی ہیں، یورپ کو اور رشیا کو کون محروم کرنا چاہتا ہے، کون یہ چاہتا ہے کہ وہ دور بیٹھ کر اس جنگ کو ہوتا ہوا سالوں تک چلتا ہوا دیکھتا رہے، اور اس کا پھر ایک ہی رہ جائے گا کمپیٹیٹر، وہ ہوگا چائنا، اور اس کو ویک کرنے کے لیے، آئسولیٹ کرنے کے لیے پھر وہ تائیوان کا کندھا استعمال کرے گا، جو کہ آلریڈی استعمال کر رہا ہے۔ تو اگر یہ سارے یورپین کنٹریز آنکھیں کھول لیں ہنگری کی طرح، تو انہیں صاف نظر آ جائے گا کہ تخریب کار، اصل تخریب کار ہے کون۔ اب یورپین یونین کی چیف اور امریکہ کے صدر جو بائیڈن کی ملاقات بھی بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے، فرانس اور جرمنی کے سربراہان کے بعد اس ملاقات پر بھی نظر رکھیں گے، آپ کو اپڈیٹس دیتا رہوں گا۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔